बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अली अमीन गंडापुर ने जो रात तकरीर की वो मैंने आपको रात से शेयर तो कर दी थी, लेकिन वो तकरीर बहुत क्रीज से आगे निकल के एक बहुत तगड़ी किस्म की तकरीर है। ये आप सब जानते हैं, मैंने आपके सामने ये रखा भी था। अब उस तकरीर के हवाले से उन्होंने कुछ बातें अपने साथ हुए सलूक को लेके की, कुछ गवर्नर राज को लेके की, और असल बात वही थी जो उस पूरी तकरीर की एक लाइन है कि डरो उस वक्त से जब गोली का जवाब हम गोली देने लग जाए। और ये एक वजीर आला की असेंबली फ्लोर के ऊपर तकरीर है जो रिकॉर्ड का हिस्सा है। ये भी नहीं है कि आप कहें कि ये कोई जज्बाती या किसी बाहर खड़े होकर तकरीर थी। अब उस तकरीर को लेके बहुत सारी बातें हैं। एक तो इस सब के बीच में जो फवाद चौधरी कह रहे थे कि शहबाज शरीफ की अहमकाना तकरीर और पंजाब हुकूमत की पख्तूनख्वा के खिलाफ बेहुदा मीडिया कैंपेन के जवाब में खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में जो तकारीर हुई हैं वो खतरनाक सूरत हाल की तरफ ले जा रही है। अगर सियासी टेम्परेचर नीचे नहीं लाया जाता तो पाकिस्तान का सियासी बहरान बाकायदा लड़ाई में बदल जाएगा। इस सूरत हाल से बचने के लिए फौरी मुज़ाकरात का अमल बहाल किया जाना चाहिए। मेरा ख्याल है बदल नहीं जाएगा, यह लड़ाई में बदल चुका है। अब हुकूमत गवर्नर राज की बातें कर रही है। एक जानिब राना सनाउल्लाह कहते हैं कि हमारा कंसेंसस नहीं हुआ कैबिनेट के अंदर, उधर बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं जी हुकूमत संजीदगी के साथ गवर्नर रूल का जो है वो गौर कर रही है और कोशिश है कि सूबाई असेंबली में कोई करारदाद लाए, और अगर करारदाद नहीं आती तो सदर और वजीर आजम की एडवाइस पर गवर्नर राज लगा सकते हैं और आइंदा 10 रोज में हम पार्लियामेंट का इजलास बुला सकते हैं। और मौलाना फजलुर रहमान जो है उन्होंने गवर्नर राज की मुखालफत की है, तो अब आप इसको लगाएंगे कैसे, ये सोचने वाली बात है। पीपल्स पार्टी तो खुश होगी कि गवर्नर राज लगेगा तो वो एक तरह से वहां के सरबराह बन जाएंगे, लेकिन इनके लिए बुरी खबर क्या है? बुरी खबर यह है कि जिस तरह रात अली अमीन गंडापुर ने इशारा दिया कि हमारी तैयारी पूरी है और हमने एक मीटिंग की है, और उनके दीगर लोग भी कह रहे थे कि हम इस्लामाबाद आएंगे, और इत्तलात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर इस्लामाबाद जाने का फैसला कर लिया है। और जियो न्यूज भी यही रिपोर्ट कर रहा है। अगर वो रिपोर्ट कर रहे हैं तो आप उससे अंदाजा खुद भी लगा सकते हैं कि रात को जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ है उसमें बहुत सारी बातें हुई हैं। उसमें से एक बात एक बार फिर इस्लामाबाद जाने वाली बात है, क्योंकि सबसे ज्यादा गुस्सा खैबर पख्तूनख्वा में है, उनके लोगों के साथ जो कुछ हुआ है। तो मेरा ख्याल यह है कि यह मामला अब किसी और रुख की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके बीच में एक डेवलपमेंट और हुई है, और वो डेवलपमेंट यह है कि बुशरा बीबी की जो तर्जुमान है मिशाल यूसुफजई, जो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन खुसूसी के तौर के ऊपर काम कर रही थी, रात को अचानक उनको मुआविन खुसूसी के ओहदे से हटा दिया गया है और उसका बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। और पहले उनको मुशीर के ओहदे से हटाया गया था, अब मुआविन खुसूसी के ओहदे से हटाया गया है। अब क्यों हटाया गया है? इब्तदाई तौर पर तो तहरीक इंसाफ ने इस बारे में कुछ नहीं बताया, लेकिन मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि उन्होंने रात को एक इंटरव्यू दिया है शहजाद इकबाल साहब को जियो न्यूज के ऊपर, और उसमें उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा है कि बुशरा बीबी को पार्टी कयादत के ऊपर एतमाद नहीं था। उन्होंने कहा था कि इमरान खान ने मुझे अमानत के तौर पे अपना प्लान दिया है और मेरी इमरान खान से बराह रास्त बात करवा दे, और अगर बैरिस्टर गौहर की मुलाकात इमरान खान से अडयाला जेल में करवाई जा सकती है तो मेरी बात भी पीटीसीएल के नंबर से करवाई जा सकती है। तो उनके मुताबिक शायद एक वजह तो यह थी। दूसरा, उन्होंने यह बताया कि बुशरा बीबी की गाड़ी के ऊपर डायरेक्ट फायरिंग हुई है, और उनके मुताबिक बुशरा बीबी फायरिंग के बावजूद भी वहां से निकलना नहीं चाहती थी, लेकिन फिर उनकी जो गाड़ी की विंड स्क्रीन है उसके ऊपर कोई केमिकल फेंका गया, और मिशाल यूसुफजई के मुताबिक उसके बाद स्क्रीन ब्लर हो गई, जिसके बाद कुछ नजर ही नहीं आ रहा था, उनको निकालना पड़ा। और उसके बाद उन्होंने फिर बुशरा बीबी के हवाले से जो धोखाधड़ी का इल्जाम लगाया और यह कहा कि बुशरा बीबी से कहा गया कि गाड़ी बदलकर आपको वापस कारकुनों के पास डी चौक लाया जाएगा, जब गाड़ी बदलने वाली वो जो फुटेज सामने आती है। लेकिन उन्हें
ڈی چوک کی بجائے مانسہرہ لے جایا گیا. یعنی ان کے مطابق بشرا بی بی ڈی چوک سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہتی تھی. آپ جانتے ہیں کہ مشال یوسف زئی کے علاوہ جو ان کی بہن ہے مریم ریاض وٹو، وہ تو یہ تک کہہ چکی ہیں کہ بشرا بی بی کو حبس بے جا میں رکھا گیا ہے علی امین گنڈا پور کی ٹیم کی طرف سے. لیکن اگر ایسا ہوتا تو پھر وہ مانسہرہ سے پشاور نہ جاتی میرے خیال سے. اور کہیں ایسا تو نہیں ہے یہ جو انٹرویو دیا ہے انہوں نے مشال یوسف زئی نے، اس بنیاد پہ ان کو ہٹایا گیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت جو آپسی لڑائیاں ہیں اگر اس میں الجھ جائیں گے تو پھر آپ کا کاز پورا نہیں ہوگا. آپ اندازہ لگائیے کہ آج تو بہت سارے آپ کے وہ مخالفین بھی آپ سے ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے. میں اس کی ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ ایک قیادت، ایک پارٹی جن کے اوپر ایون تحریک انصاف کے دور میں بڑا کریک ڈاؤن ہوا تھا، پابندی بھی لگائی گئی تھی. آپ جانتے ہیں کہ ان کے اوپر جو لبیک والے ہیں ان کے جو سربراہ ہیں سعد رضوی، انہوں نے بھی باقاعدہ ڈی چوک کی مذمت کی ہے اور ایون یہ کہا ہے کہ ہمارا تو تحریک انصاف سے مسئلہ نہیں تھا، بیچاروں کے اوپر تو یہ سب ہو گیا. تو میرے خیال سے جب آپ کے مخالفین بھی آپ سے ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں اور آپ آپس میں لڑیں گے تو پھر بات نہیں بنے گی. اب اس سب کے بیچ میں حکومت پھر بار بار ایک ہی بات کر رہی ہے. عطا تارڑ صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں جی یہ اچھی ڈیڈ باڈیز ہیں جو 100 سے 10 ہو جاتی ہیں، 10 سے 5 ہو جاتی ہیں. کہتے ہیں جی ہم نے اپنی فورسز کو اسلحہ نہیں دیا تھا، آپ کے پاس فائرنگ کی کوئی فوٹیج ہے وہ لے آئے. ان کے مطابق میڈیا نے ان کو بھاگتے ہوئے دیکھا ہے. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر اسلام آباد اور لاہور کے ججز کے فیصلوں کے حوالے سے. ایک تو اب سے تھوڑی دیر پہلے مطیع اللہ جان صاحب جو ہیں ان کی ضمانت منظور ہو گئی ہے. کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کا جو ریمانڈ ہے فزیکل ریمانڈ اس کو کل عدم قرار دیا تھا اور اس کے بعد آج ان کو عدالت میں پیش کیا گیا. اور جب پیش کیا گیا تو ان سے صحافی پوچھ رہے تھے آپ سے تفتیش کس چیز کے لیے ہوتی رہی ہے؟ تو ان کا جی تفتیش کسی چیز کے لیے ہوتی تو مجھ سے پوچھا جاتا نا، میرے سے تو صرف چائے کا پوچھا گیا. اور پھر انہوں نے سب کی حمایت کے اوپر شکریہ ادا کیا. اور جو جج صاحب ہیں وہ آج خاصے غصے میں دکھائی دے رہے تھے اور انہوں نے کیا فرمایا، انہوں نے جج صاحب نے اس حوالے سے کہا جی جو طاہر عباس سپرا جنہوں نے ریمانڈ ان کا دیا تھا، ان کا جی سکرینوں پر آ کر جرنلزم کا ستیہ ناس ہو گیا ہے، بہت شرمندگی ہے. صحافی پروسیکیوٹر کو کہے آپ حرام کھاتے ہیں تو کیا پھر یہ بھی کہا جائے کہ صحافی اپنی سوچوں کو بیچتے ہیں؟ جج صاحب بصد احترام آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ نے پنجاب یونیورسٹی اور قائد اعظم یونیورسٹی سے لاء پڑھا ہوگا اور آپ نے کہا جو صحافت سے پڑھا وہ ہوا، لیکن حضور ججز جب سیٹوں پہ بیٹھتے ہیں تو وہ جسمانی ریمانڈ دیتے ہوئے ایک ایک قانون کا نقطہ دیکھتے ہیں، وہ پروسیکیوشن سے پوچھتے ہیں. لیکن آپ رات کو 10:30 بجے بھی عدالتیں لگاتے ہیں اور تحریک انصاف کے لوگوں کا ریمانڈ دیتے ہیں جس میں وکلا پیش نہیں ہوتے. اور آپ جب جو آپ نے فیصلہ دیا آپ ڈٹے رہے نا، آپ کی اعلیٰ عدالت نے آپ کے فیصلے کو غلط قرار دیا ہے، صحافیوں نے نہیں کہا. آپ کی اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ رہی ہے آپ نے غلط ریمانڈ دیا، تو آپ کو اس کے اوپر کوئی امبیرسمنٹ ہے؟ آپ کو کچھ سوچنا چاہیے کہ آپ نے ایک بندے کا غلط ریمانڈ دیا ہے. آپ دوسروں کو تو جو وہ دے رہے ہیں ریمارکس بھی دے رہے ہیں، آپ کا حق ہے، لیکن حضور اپنی اداؤں کے اوپر بھی تو غور کیجئے. دوسرا، لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے جی عمران خان سے متعلق جج منظر علی گل جو ہیں انہوں نے ایک تحریری فیصلہ ضمانتیں خارج کرنے کا جاری کیا ہے اور عمران خان کو جی انہوں نے 9 مئی کی سازش کا ذمہ دار قرار دیا ہے اور فرمایا کہ عمران خان معمولی آدمی نہیں ہے، ان کی ہدایات بیانات کی ان کی حامیوں میں قدر ہے. وکیل کی دلیل میں وزن نہیں کہ عمران خان 9 مئی کے وقوع کے وقت گرفتار تھے. یہ کیس سازش یا اشتعال انگیزی پر اکسانے کا معمولی کیس نہیں ہے اور ان کے مطابق جو اسپیشل برانچ اور فلاں نے جا کے سنا تھا تو عمران خان اس کے ذمہ دار ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.